किसी जाली अदालत, किसी नाम से मुतवाज़ी अदालत हमें कबूल नहीं है, ना हम उसे बनने देंगे, ना हम उसे चलने देंगे। हम वकला का फ़र्ज़ है कि हम आइन के साथ खड़े रहें और उसके बुनियादी स्ट्रक्चर और उसकी इंडिपेंडेंस के लिए खड़े रहें। और बुनियादी स्ट्रक्चर क्या है? बुनियादी स्ट्रक्चर है आज़ाद अदलिया, पार्लिमानी निज़ाम, फेडरल सिस्टम और सूबाई खुद मुख्तारी। हम इसके साथ खड़े हैं। दूसरी बात जो मैं अर्ज़ करना चाहूँगा वो ये है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज के नाम पर इस मौजूदा हुकूमत ने अदलिया पर शब मारने की कोशिश की है, हम उसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। और इस पैकेज को, जिसको खुफिया रखा गया, दुनिया में कहीं मिसाल नहीं मिलेगी कि कभी आइनी अमेंडमेंट के पैकेज खुफिया रखे जाते हैं। वो तो कौम की अमानत होती है, सारी कौम के सामने लाना होता है ताकि उस पर ना सिर्फ पार्लियामेंट में बहस हो बल्कि उसमें सारे मुल्क के अंदर अवाम में, बिलखसूस वकला में बहस होनी चाहिए। इनकी बदनीयती थी, इसलिए इन्होंने खुफिया रखा, और जब वो खुफिया ख़त्म हुआ, लोगों के सामने आया, तो उनकी बदनीयती वाज़ेह हो गई। मैं एक वाक़या बताता चलूँ क्यों ये अदलिया के पीछे पड़े हुए हैं। उस दिन यूसुफ गिलानी साहब ने सेनेट में कहा कि जब 18वीं तरमीम आई थी 2010 में, तो हम बहुत खुश थे, उस वक्त पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, कि हमने सही माने में इस मुल्क में सूबाई खुद मुख्तारी आइन की सरबलंदी के लिए एक आइनी तरमीम मंजूर की, जो कि काबिल तहसीन बात थी। लेकिन कहते हैं कि मुझे किसी ने आके कहा कि भाई खुश ना हो, अगर अदलिया मजबूत होगी तो तुम्हें भी डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा और बाद में नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। तो इसलिए इनको पर्सनल ग्रीवेंस है अदलिया के साथ। ये अदलिया को बर्बाद करने के लिए इसी तुले हुए हैं कि इस अदलिया ने हमें डिस्क्वालीफाई किया था। ये असल वजह है, इनकी ज़ाती रंजिश है, चाहे वो यूसुफ गिलानी है, चाहे इसमें नून लीग के लोग हैं। वो कहते हैं हम हुकूमत करेंगे चाहे आइन को बर्बाद कर दिया जाए। असल में ये कुछ भी नहीं है, सिर्फ पपेट्स हैं। ये फौजी इस्टेब्लिशमेंट के हाथों में खेलने वाले पपेट्स हैं। इनको तो आईनी पैकेज भी नहीं दिखाया गया था। इनका जो वज़ीर कानून फिरता है वो कहता था कि अभी दिखाएंगे, उसने तो खुद नहीं देखा था, ना वज़ीर आज़म जो कहता अपने आप को उसने कभी देखा था। इससे बड़ी ह्यूमिलिएशन क्या हो सकती है कि वज़ीर आज़म और वज़ीर कानून को ना पता हो कि हम क्या कानून साजी और आइन साजी करने लगे हैं। उसके बाद मैं ये बात वाज़ेह करना चाहता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट की क्या हैसियत होती है। सुप्रीम कोर्ट ही फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट होती है, फेडरेशन की कोर्ट होती है और आइन की सबसे बड़ी अदालत होती है। इसी को हम फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट करें। इसके होते हुए कोई दूसरी फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट नहीं बन सकती, कहीं पर नहीं बनती। ये बात हैदर इमाम रिजवी ने बहुत अच्छी तरह एक्सप्लेन की। ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट वहाँ बनाई जाती है जहाँ मुतवाज़ी निज़ाम होते हैं, जैसे जर्मनी, जैसे फ्रांस, जैसे इटली, स्विट्ज़रलैंड। उनके यहाँ यूनिफाइड इंटीग्रेटेड लीगल सिस्टम नहीं है। उनके यहाँ 5-6 मुतवाज़ी निज़ाम हैं। उनके लिए ज़रूरत होती है कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट हो, कहीं ऐसी जगह जहाँ पर एक ही पिरामिड हो, नीचे से लेकर ऊपर तक, वहाँ कोई कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट अलग नहीं बनाई जाती। आपने बिल्कुल सही कहा, आपने हिंदुस्तान में देखी है कोई कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट? बांग्लादेश में देखी है, इंग्लैंड में देखी है, ऑस्ट्रेलिया में देखी है, कनाडा में देखी है, न्यूजीलैंड में देखी है, या कहीं मलेशिया कहीं देखी हो? नहीं बनती। ये लोगों को बेवकूफ़ समझ रहे हैं कि इनको कानून और आइन का पता नहीं है। इनको खुद नहीं पता जो ये कहते हैं कि आइनी अदालत की ज़रूरत है। इनका मकसद ये है कि सुप्रीम कोर्ट को तबाह करना है। इन्होंने हाई कोर्ट्स को बेवजह कर देना है
اور اس لیے یہ ساری کوشش ہو رہی. ان کو یہ پتہ نہیں کہ یہ ساری کوشش ان کے اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارنے کے مترادف ہے. لہٰذا ہم کسی ایسی عدالت جس کا نام وفاقی اپیلٹ یا وفاقی آئینی عدالت ہوگی اس کو ماننے کو تیار نہیں. میں نے اس کے بارے میں پہلے بھی کہا، آپ نے اگر کوئی متبادل یا متوازی عدالت بنائی سپریم کورٹ کے تو ہم وکلا سب سے پہلے اس کے رستے میں کھڑے ہوں گے. آپ کو ہماری لاشوں میں سے گزر کے جا کے بنانی پڑے گی. حامد خان قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، حامد خان قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں. اس لیے آؤ ہمارے ساتھ چلو، آؤ ہمارے ساتھ چلو. تو ہم ہر طرح سے آپ کے ان مذموم عزائم کی مخالفت کریں گے اور ہم آپ کو عدالتی نظام کو تباہ و برباد کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. کوئی پیکیج نہیں ہوگا. یہ پیکیج اپنے گھروں کو لے جاؤ، ہم اس پیکیج کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیں گے. یہ جو ڈرامہ کل رچایا گیا جن میں کمپرومائز قسم کے نمائندگان تھے، جنہوں نے ساتھ کوئی کمیٹی بنائی ہے، 7 دن کے بعد یہ نائک صاحب لیں گے کوئی رپورٹ جس میں کہیں گے کہ وکلا تو سارے نمائندگان ہمارے ساتھ ہیں، اس لیے جاؤ بھائی بناؤ کانسٹیٹیوشنل کورٹ. یہ جھوٹ پہ مبنی کوئی نہ کوئی چال چلنے والے ہیں. نائک صاحب سمجھ لیں، یہ نہیں ہم کرنے دیں گے. تم بھول جاؤ کہ تم سپریم کورٹ کا جنازہ نکال سکتے ہو، نہیں نکالنے دیں گے. ہم سپریم کورٹ پر کسی قسم کا حملہ برداشت نہیں کریں گے. اس کے نتیجے میں آپ بھگتو گے. اسی طرح ہائی کورٹس کو ہم بے وقت نہیں ہونے دیں گے کہ آپ ایک ہائی کورٹ سے اٹھا کے دوسرے ہائی کورٹ ٹرانسفر کر دو. کیا یہ جج تحصیلدار ہیں جن کو تم ٹرانسفر کرنا چاہتے ہو؟ کسی ہائی کورٹ کے جج کو آپ ہاتھ لگا کے دیکھیں، ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں. وہ اپنی ہی کورٹ میں رہے گا، اس کو اپنی کورٹ سے اس کی مرضی کے بغیر کہیں نہیں بھیجا جائے گا. اور اس لیے 5 ہائی کورٹس آئینی عدالتیں ہیں اور ان آئینی عدالتوں کا آرٹیکل 199 کی جورسڈکشن کو ہم پوری طرح سے گارڈ کریں گے. اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ سارے پاکستان میں جو تحریک کا آج آغاز ہوا ہے اس کا نیکسٹ سٹیپ انشاءاللہ تعالیٰ پشاور میں ہوگا. آپ کے سامنے ابھی صدر پشاور ہائی کورٹ بار فدا گل صاحب نے کہہ دیا ہے کہ اگلا کنونشن پشاور میں پشاور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے تحت ہوگا. ہم انشاءاللہ جلد آپ کو انفارم کریں گے ان سے ایگزیکٹ ڈیٹ لے کر. اور پھر اس کے بعد ہم کراچی کے دوستوں سے ریکویسٹ کریں گے، ہم نیکسٹ کنونشن جو ہے وہ کراچی میں کریں گے اور اس کے بعد کوئٹہ میں. یہ بھول جائیں کہ یہ صوبائی خود مختاری کو کبھی ختم کر سکتے ہیں یا ختم کرنے دیں گے. اس لیے یہ آپ سب کے سامنے آپ کو ریکویسٹ ہے کہ آپ سب کو اب کھڑے ہونا پڑے گا اپنی عدالتوں کو بچانے کے لیے، آئین کو بچانے کے لیے، آئینی عدالتوں کو بچانے کے لیے. اور کسی جعلی عدالت، کسی نام سے متوازی عدالت ہمیں قبول نہیں ہے، نہ ہم اسے بننے دیں گے، نہ ہم اسے چلنے دیں گے.